बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम आज की किताब के साथ मैं हूँ फरखंदा शमीम। और नाज़रीन, आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिनसे हम बड़े इख्तिसार से बहुत ही जामे गुफ्तगू करेंगे, और वो हैं हमारी आज की साहिबे किताब मोहतरमा रबाब आयशा, एक जानी पहचानी सहाफ़ी, मुसन्निफ़ा, कॉलम निगार, इंटरव्यू करने वाली शख्सियत। इन्होंने बहुत ज़िंदगी मुख्तलिफ़ शख्सियात के साथ इंटरव्यूज़ किए और अखबारात की वज़ीरत बने। अखबार नवाए वक्त और जंग उनके बहुत मुस्तकिल प्लेटफॉर्म रहे इजहार के हवाले से, और एक लेडी रिपोर्टर के तौर पर एक नाम रहा। आज हम उनसे गुफ्तगू करते हैं और इंशाअल्लाह आपको इस गुफ्तगू से लुत्फ़ आएगा। अस्सलाम वालेकुम मैडम। आप वालेकुम सलाम फरखंदा जी, बहुत खुशी है कि आज आपकी किताब खाक के आसपास और आपकी दूसरी किताब सदाबहार चेहरे वो आज नुमाइश यानी उसकी पज़ीराई हुई, और उसमें हमने फाज़िल मुकर्ररीन को सुना जिन्होंने आपके फ़न पर, आपकी शख्सियत पर और आपके अंदाज़ पर बहुत अच्छी गुफ्तगू की। आप बताइए, आपको ज़ाती तौर पर कैसा लग रहा है आज की इस तकरीब का लॉन्च होना? हाँ फरखंदा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, और इस एतबार से भी बहुत इस हवाले से भी बहुत अच्छा लग रहा है कि अभी तक जो मेरी किताब है इन लोगों के सामने, मतलब इन दोनों किताबों का उस तरह से तारुफ नहीं हुआ था जैसा कि होना चाहिए था। मैं खैर ये जो खाक के आसपास है ये तो अभी 4-5 दिन पहले ही शाया हुई है, लेकिन हाँ सदाबहार चेहरे जो है सो 2 महीने हो गए हैं। लेकिन मुझे खुशी है कि बड़ी अच्छी तकरीब भी हुई है और लोगों ने ना किताब को भी सराहा है। आप ये बताइएगा कि अभी आपने जिक्र किया कि आप पहली मरतबा लॉन्च हो रही थी किताबों के हवाले से। वैसे तो आपका नाम जो है वो जंग अखबार और नवाए वक्त की वसातत से हर घर में है, हर घर में रहा। तो ये बताइए कि क्या आप समझती हैं रबाब आयशा साहबा के तारुफ जो है फ़न का, हुनर का, उसको जल्द कर लेना चाहिए, उसको मुतारिफ उसकी पज़ीराई में ताख़ीर नहीं करनी चाहिए? क्योंकि क्या आप इससे इत्तफ़ाक़ करेंगी कि अब वो वक्त नहीं रहे, इतनी तेज़ मीडिया हो गया, ज़राए अबलाग हो गए। पहले तो दरियाफ़्त किए जाते थे जो फ़नकार होते थे और अहले हुनर होते थे, ढूंढने वाले मुहक्किकीन उन्हें घर घर गली गली भी ढूंढ लेते थे, और अब माहौल मुख्तलिफ है। अब आप क्या समझती हैं? आप फरखंदा, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रही हैं, बिल्कुल ठीक कह रही हैं कि क्योंकि अब हालात बदल गए। पहले तो अदीब जो होते थे वो अपने घरों में बैठ के लिखते थे, और कुछ अदीबों का तो काम सामने आ ही नहीं सका क्योंकि उन्होंने कभी शाया ही नहीं कराया, बहुत पुरानी वक्त की बात है। लेकिन इससे पहले मेरी कॉलमों की एक ज़िंदगी और ज़ाविये के नाम से किताब छपी थी। वो 1995 में छपी थी। उसकी भी लॉन्चिंग जो है वो रावलपिंडी आर्ट्स काउंसिल ने ही कराई थी, और उसमें जो मेहमान खुसूसी थे इफ्तिखार आरिफ थे। तो इस लिहाज से मैं समझती हूँ ये गैप बहुत लंबा हुआ है कि मैंने अपनी किताबें कभी किसी मतलब किताबों की शक्ल में मैं अपना जो राइटिंग्स थी, जो मेरे अपने मज़ामीन या कह लें या वो मैं कभी नहीं लाई। तो अब मुझे खुशी है कि ये मेरी दोनों किताबें जो हैं लोगों की निगाह से गुजरेंगी इस तकरीब के बाद। एक ख़ास चीज़ तो हमने दोनों कुतुब ख़ास तौर पर सदाबहार चेहरे और आपकी दूसरी किताब में भी महसूस की क़ारीन ने, कि लोग आमतौर पर इस चलन के मालिक होते हैं कि जो नामवर शख्सियात हैं उन्हीं के साथ खाका निगारी करते हैं या गुफ्तगू करना चाहते हैं। आपके यहाँ जो मुझे इख्तिसास नज़र आया है वो ये नज़र आया है कि आपने कुछ ऐसी शख्सियात को भी जो पब्लिक में नहीं हैं कभी, लेकिन आपने उनके हुनर खोजे, उनकी खूबियाँ खोजी। ये तजुर्बा आपके ज़हन में कैसे है? आप बहुत सही कह रही हैं। असल में बात ये कि मैं लोगों की जो खूबियाँ होती हैं ना, मैं ये नहीं देखती कि कौन बड़ा है, कोई कितना दौलतमंद है और या कितना गरीब है। मैं उनकी खूबियों पे नज़र रखती हूँ। मैंने और भी बहुत से कॉलम लिखे, मिसाल के तौर पर वो इसमें है नहीं, हमारे नवाए वक्त में एक प्रूफ रीडर थे रशीद साहब, उन पे भी मैंने कॉलम लिखा था। मैं इसमें शामिल करना चाहती थी लेकिन वो मुझे मिला नहीं। अब वो साहब यहाँ पे आए हुए थे, अशफाक काजी इस वक्त आए हुए थे। मैंने उन्हें फ़ोन किया था। वो एक मतलब मैं उन्हें ये कहूँगी कि अननोन शख्सियत हैं, और वो यहाँ पे सेटेलाइट टाउन में रावलपिंडी का जो इलाका है वहाँ पे एक छोटा सा इदारा चला रहे थे जहाँ वो बच्चों को ना मुफ्त हुनर सिखाते हैं।
یہ اے سی وغیرہ کو ٹھیک کرنے کا، اور اس سے بچے اپنا کام، تو میں اس سے بڑی متاثر ہوئی کہ وہ بغیر پیسوں کے نا غریب بچوں کو چیزیں سکھاتے ہیں، بچے پھر اپنا کام شروع کر کے نا اپنے خاندان کے لیے کفالت کرتے ہیں۔ ان پہ میں نے لکھا، اور میں نے ہی انہیں فون کر کے کہا تھا کہ اشفاق صاحب اس کتاب میں جو خاک کے آس پاس ہے اس میں ان کے بارے میں نے لکھا ہے، اور اس سے پہلے میرے گھر میں ایک کام کرتی تھی عورت، فیروزہ نام تھا اس کا، اس کے اوپر بھی میں نے ایک خاکہ لکھا ہوا ہے۔ تو اس طرح کے لوگ مجھے بہت متاثر کرتے ہیں، جو مطلب اپنا ہنر جو ہے وہ تقسیم کریں، بانٹ رہے ہیں، اور اس سے دوسرے لوگ جو ہیں وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ بہت اچھے۔ مجھے یہ بتائیے رباب عائشہ صاحبہ کہ عام طور پر اس فن کو جیسے ہم خاکہ نگاری کہتے ہیں، جی، فی زمانہ خاکہ اڑانے کے مترادف کر دیا گیا۔ ایک زمانہ تھا کہ جب خاکہ نگاری ایک باقاعدہ ہنر کی طرح کہ اثبات رکھتا تھا، سب مثبت سوچ کے ساتھ آتا تھا خاکہ، کسی کی شخصیت کے اندرونی خد و خال۔ اب آتا ہے شخصیتوں کا اچھال۔ پہلے جمال ہوتا تھا، شخصیتوں کو جمالتے تھے، اب اچھالتے ہیں اور اس کو خاکہ نگاری کا نام دیتے ہیں۔ بہت سارے اب ایسے ٹرینڈ چل پڑے ہیں کہ کچھ رسالے باقاعدہ اس کام کے لیے نکلنے لگے ادب کے نام پر، کچھ تحریریں ادب کے نام پر اس طرح سے۔ تو آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے؟ یہ کیا ٹرینڈ ہے اور یہ اس کا چلنا کیسا ہے؟ مجھے اس سے بہت زیادہ اختلاف ہے۔ دیکھیے، خاکہ اڑانا جو ہے نا وہ تو ایک طنزیہ انداز میں ہم کہیں گے نا، ایک طنزیہ جملہ ہے، خاکہ اڑانا ایک طنزیہ لفظ ہے، لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہر انسان میں دیکھیں اچھائیاں اور برائیاں ہیں، خوبیوں اور خامیوں کا پتلا ہے انسان۔ ہم میں پتہ نہیں کتنی خامیاں ہوں گی، تو اگر ہم لوگوں کی اچھائیوں پہ نظر رکھیں اور انہیں کھوج کے ان کو سامنے لائیں تو ان کو دیکھ کے لوگ کچھ سیکھ سکتے ہیں، اپنے کردار میں بہتری لا سکتے ہیں۔ اور بالکل اسی طرح ہوتا ہے، اگر میں اشفاق قاضی پہ میں نے لکھا تو ہو سکتا ہے کہ اس کو دیکھ کے کسی اور کے دل میں یہ تمنا جاگے کہ میں بھی کوئی ایسا کام کروں جس سے خلق خدا کو فائدہ پہنچے۔ آپ سے آخری بات پوچھوں گی، جی، ایک اچھا انٹرویو آپ کی نظر میں کیا ہے؟ ایک اچھا انٹرویو، ایک اچھے انٹرویو کے اندر کیا خصوصیات ہونی ضروری ہیں، انٹرویو لینے والے کے حوالے سے بھی اور دینے والے کے حوالے سے؟ اچھا، آج کل ایک چیز میں نے بہت نوٹ کی ہے، جو انٹرویو لے رہے ہیں، اور میں نے ٹی وی پہ بھی دیکھا ہے، اور جو یہ یوٹیوب پہ جو چینل چل رہے ہیں اس میں جو اینکر ہوتا ہے، جو انٹرویو لے رہا ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ باتیں کر رہا ہوتا ہے، بہت زیادہ، مطلب اپنے آپ کو یوں لگتا ہے جیسے اپنے آپ کو پروموٹ کر رہا ہے۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ وہ کم بولے، اور جو انٹرویو دے رہا ہے جس سے آپ بات کریں وہ اپنے بارے میں زیادہ بتائیں۔ اور میں سمجھتی ہوں یہ انٹرویو کی خوبی ہونی چاہیے، ایک اچھے انٹرویو کی۔ اس کے علاوہ یہ کہ آپ اگر یہ مجبور نہ کریں، یہاں پہ بھی میں یہ کہوں گی کہ اگر کوئی اپنی کوئی چیز پرسنل نہیں بتانا چاہتا تو اسے قریت کے یا کہیں سے دیکھ کے، اگر اس کا کوئی نیگیٹو اس کی زندگی میں کوئی پہلو ہے تو اس کو جا کر کرے وہ انٹرویو لینے والا۔ تو یہ اس انٹرویو کو میں اچھا نہیں سمجھتی۔ تو بس آپ کی اختصار کے ساتھ ہمیں اپنے بارے میں اتنا بتا دیں، کہاں سے شروعات ہوئی تھی تعلیم کی؟ ہاں، تعلیم کی دیکھیں، بات یہ کہ میں اس لحاظ سے بہت خوش قسمت رہی ہوں کہ میرا گھرانہ نا اس سے پہلے، مطلب پاکستان بننے سے پہلے سے بہت تعلیم یافتہ تھا۔ میری والد تو میرے بہت ہی پڑھے لکھے تھے، انہوں نے ایم اے LLB کیا تھا، اور والدہ نے بھی علی گڑھ سے گریجویشن کی ہوئی تھی، اور ہمارے گھر میں بہت تعلیم کا سلسلہ تھا، پڑھائی لکھائی بہت تھی، سب پڑھتے تھے، کتابیں پڑھتے تھے۔ اور حقیقت یہ کہ ہمیں شوق اس طرح پیدا ہوا کیونکہ ہم نے اپنے والدین کو، ماں کو بھی، باپ کو بھی ہر وقت پڑھتے دیکھا تھا، فاضل وقت میں وہ لوگ پڑھتے تھے۔ اور اس کے بعد میں نے یہاں پہ جب اسکولنگ کی ہے، سینٹ سیزا اسکول کہلاتا ہے وہ، وہاں سے میں نے میٹرک پاس کیا۔ پھر میں نے گورنمنٹ کالج سے اپنی تعلیم مکمل کی، راولپنڈی کا جو گورنمنٹ کالج ہے، پوسٹ گریجویٹ 6 روڈ پہ جو ہے، وہاں سے میں نے تعلیم حاصل کی ہے۔ اور اس کے بعد ظاہر ہے اس کے فوراً بعد ہی تو میں صحافت میں چلی گئی تھی، اور 25 سال جب جنگ افار میں نے جوائن کیا تھا سب سے پہلے، 25 سال جب مکمل ہوئے اور انہوں نے 25 سال کے بعد مجھے ریٹائر کر دیا تو میں نوائے وقت میں چلی گئی، اور پھر وہاں میں نے 19 سال کام کیا۔ اس طرح تقریباً 44 ایئرس جو ہے وہ میں نے کام کرتی رہی، اور وہاں سے بھی نکلنے کے بعد 2 سال میں نے پریس کلب میں بھی کام کیا۔
जी मुस्तकिल फ़ाल रही हैं। जी हाँ जी, मुस्तकिल पर। बहुत अच्छा लगा है आपसे रवा बादशाह साहबा बातचीत करना, और एक खुश आइन और बड़ा एक हौसला अफ़ज़ा तासुर गया है, मैसेज गया है हमारे नाज़रीन को भी कि काम करने के लिए ना तो उम्र का मामला है जी। दरपेश, ना ही कोई ऐसा उज़्र कि जिस पर बासानी काबू पाया जा सके, उसे हम काम के लिए रुकावट नहीं बना सकते। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। बहुत खुशी हुई इंतसाब कहानी के लिए आपने गुफ्तगू की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया फरखंदा आपका भी कि आपने मुझे मौका दिया अपनी बात कहने का।